खुश आमदीद। मुआशी मसाइल पर चंद सतरें। मेरी सूजी आँखें किसी से छुपी भी नहीं, अब इसकी वजह किसी से पूछी जाती भी नहीं। नज़र आने लगा है मुस्तक़बिल मेरा, बस तन्हाई ही है मुक़द्दर मेरा। बड़ी शिद्दत से ख़याल आया तुझे बता दूँ, ऐ परीज़ादी न उम्मीद रख किसी से। ये मर्द की नज़र है रुकती है हर किसी पे, ये मर्द की नज़र है मिटती है सिर्फ हसीन पे। ये गिला था लोगों को कि हम हंसते बहुत हैं, लो अब वीरान हो गई हैं महफिलें सारी। एक बदसूरत चेहरे के पीछे एक खूबसूरत दिल भी है, एक कबाहत जिस्म के अंदर एक कामिल सा दिल भी है। इस मुकम्मल दिल के अंदर कुछ मीठे जज्बात हैं और कुछ अनकहे अल्फाज हैं। इसे जान ले कोई हम सफ़र, यही दिल की आस भी है। गलत आखिर गलत ही रहता है, चाहे कोई इसे चाशनी में डुबोए या घी का तड़का दे। एक पल में मार दो जिस्म में सुराख करो, ये रोज़ रोज़ नश्तर से दिल पर ज़ख्म ना करो। फेर लो नज़र हमेशा के लिए या अपना कर लो, यूँ अपना कह कर बार बार नज़र ना फेरो। तेरा मिलना मिलकर बिछड़ जाना सफ़ेद कपड़े का वो दाग है, जो वक्त के साथ फीका ज़रूर पड़ जाता है मगर मिटता नहीं है। आज मेरी हक़ की बात से जो इनकार कर रहे हैं, एतराज़ कर रहे हैं, वो दिन दूर नहीं जब उनकी अपनी औलादें बातिन के लिए लड़ेंगी, उनके ख़िलाफ़ खड़ी होंगी। बड़ा गुरूर था मुझे मेरे घर वालों पे कि वक्त आने पर वो मेरी मोहब्बत से भी इनकार नहीं करेंगे, मगर इन्होंने तो रिश्ता करते वक्त मेरी राय मेरी पसंद तक ना जानी। आज पहली बार तेरे लफ्ज़ों में मिलावट का एहसास हुआ, पहली बार तेरे जुमलों में कड़वाहट का एहसास हुआ। तेरी बातें आज खंजर थी मेरे दिल पर, क्योंकि आज तेरे रवैये में तलख़ी का एहसास हुआ। मैंने छोड़ दिया है हसरतों का इजहार लोगों से, मेरी हसरतें सिर्फ मैं जानूं और मेरा खुदा जाने। एक नाजुक सी लड़की जो अपनी माँ के थोड़ी क़ुव्वत से बाल बनाने पर चीख उठती थी, आज शौहर उसके बालों को अपनी मुट्ठी में दबाकर गालों पर चाटे लगाता है तो उसकी आह तक नहीं निकलती, उसके दर्द की सिसकियाँ हलक तक आकर रह जाती हैं। जब गैर की बेटी करती है तो 100 सवाल करते हैं, 100 ताने कसते हैं, 100 मिसालें देते हैं लोग, मगर जब अपनी बेटी करती है तो सिर्फ़ एक जुमला याद आता है, ज़माना बदल रहा है। ज़माना नहीं बदलता, लोग बदलते हैं, लोगों की सोच बदलती है। आंखें सूजी हुई थी, आंसू ठहर गया था गालों पर, अपने कह रहे थे पता नहीं कैसे, मगर उसके चेहरे पर वाज़ेह था उसके दिल का हाल। मुआशिरे ने उसकी आवाज़ दबा दी थी और उसने अपने आप को। इंसान ज़रा से अपनी कमज़ोरियों का इजहार कर दे तो लोग उसकी कमज़ोरी को उसकी ज़िंदगी तबाह करने का हथियार बना लेते हैं। आजकल की पढ़ी लिखी औरतों की एक बड़ी बुरी आदत है कि वो घरेलू औरतों को अपने से कमतर, नासमझ और हक़ीर समझते हैं। क्या ये भूल गई हैं कि किसी नबी की कोई ज़ौजा घर से बाहर कमाने की गर्ज से नहीं गई, फिर भी उनके दर्जे, उनकी क़ुरबानियों में कोई कमी नहीं आई।
مرد ایک عورت کو اپنا بنانے کے لیے جھوٹ، بناوٹ اور وعدوں کی آخری حد تک گر جاتا ہے، اور ایک بار وہ عورت اس کی ہو جائے، پھر عورت وہی جھوٹ، بناوٹ اور وعدوں کی بنا پر اپنی ساری زندگی گزار دیتی ہے۔ یعنی عورت ایک بار محبت سے رشتہ جوڑ لے تو ساری زندگی نبھاتی ہے۔ شکوہ بھی اس سے کیا جاتا ہے جسے کوئی امید ہوتی ہے۔ اگر کسی شخص سے کوئی امید ہی وابستہ نہ ہو تو اس سے شکوہ بھی نہیں ہوتا۔ انسان زندگی کے کسی موڑ پر جسم سے نہیں، روح سے تھک جاتا ہے، اور اس کے پاس گیو اپ کا آپشن بھی نہیں ہوتا، اسے آگے بڑھتے رہنا ہوتا ہے۔ انسان کی تعلیم چاہے جتنی ہو، لیکن دوسروں کو نیچا دکھانے میں سب نے پی ایچ ڈی کی ہوتی ہے۔ سنا ہے دولت ہر عیب چھپا لیتی ہے، تو بس اسی کو اپنا بنانے کی دوڑ جاری ہے۔ اے لڑکی، سوچ 100 بار محبت سے پہلے، اور پھر ایک بار نہ سوچ، ترک ارادہ کر دے۔ والدین چاہتے ہیں کہ ان کی اولادیں تعلیم حاصل کر کے صحیح اور غلط کا فرق جانیں۔ جب وہی اولاد صحیح کو غلط پر ترجیح دے تو بد اخلاق اور نافرما بردار کہلاتی ہے۔ جب اپنوں کو خوشیوں کا پتہ غیروں سے چلے تو پھر اس نظر انداز کا کس سے گلہ کریں؟ خوشیوں کی دستک جب اپنوں میں نہ ہو تو اپنوں کے لیے اس سے بڑی کوئی اذیت نہیں ہوتی۔ میرا مستقبل نظر آ رہا ہے اپنوں کے فیصلوں میں۔ آنسوؤں کی وجہ نہیں پوچھیں گے، کہیں گے صبر کر۔ پلکوں پر ٹھہرا آخری آنسو بھی اب گرنے کو ہے، آنکھیں تو کب کا تھک کر سو گئیں۔ جو دوسروں کی خامیاں گنتے ہیں، دراصل ان کی خامیاں ان گنت ہوتی ہیں۔ اگر بیٹی کی زندگی جہیز سے بس جاتی تو ہر باپ اپنی بیٹی کو سونے سے سجا کر الوداع کرتا۔ ہمارے سماج کی سب سے بڑی کمزوری جہیز ہے۔ اگر ہم اسے ختم کر اس کو اپنی طاقت بنائیں تو ہر قدم پر کامیابی ہماری منتظر ہوگی۔ خواہشیں 2 صورتوں میں ختم ہو جاتی ہیں، پہلی جب وہ پوری ہو جائیں، دوسری یا پھر اس کے پورے ہونے کی امید ٹوٹ جائے۔ میں ناواقف ہوں اس دنیا کے دال سے الف تک، میں صرف دال سے دھوکہ اور الف سے انکار سمجھتی ہوں۔ جو اپنا تھا وہ کبھی اپنا ہوا ہی نہیں، جو بیگانہ تھا اسے کبھی امید لگائی نہیں۔ ہر رشتہ بڑے احترام سے نبھاتی رہی میں، جو رشتہ بھی حلق کا کانٹا تھا اسے چباتی رہی۔ دیکھ لیا میں نے میری خواہشوں کا اظہار کر کے بھی، کچھ نے میری خواہشوں کو مجھ سے ترجیح دی تو کچھ نے میری خواہش کو حقیر سمجھا۔ معاشرے کو بدلنے کا فیصلہ ترک کرتی ہوں میں، میری تو اپنوں نے نہ سنی، دنیا کیا سنے گی۔